बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि दुरूद पाक कब कब काम आती है। एक मर्तबा एक दोस्त ने अपने दोस्त को कर्जा दिया और उसने जो कर्ज दिया था वो 3000 दिनार था। और अब वो टाइम आया जब कर्ज वापस देने की बात हुई थी। और फिर जब वो अपने दोस्त के पास पैसे वापस लेने गया तो उसने कहा, मेरे पास तो पैसे नहीं हैं, मैं कोलैप्स हो गया हूँ, मेरा बिजनेस भी डिस्ट्रॉय हो चुका है। अब उसने एक बार उसे और टाइम दे दिया। अब वो भी टाइम गुजर गया तो उसने कहा कि यार अब तो मेरे पैसे वापस दे दो। उसने फिर वही कहा कि मेरे पास तो पैसे नहीं हैं। आखिरकार ये मामला कोर्ट तक पहुँच गया। काजी के पास गया। अब काजी ने उसे बुलाया जिसने पैसे लिए थे और कहा कि भाई आपको तो पैसे देने हैं। उसने कहा, जी हाँ, मुझे पैसे तो देने हैं, लेकिन मेरे पास तो पैसे हैं ही नहीं, मैं कहाँ से दूँ, कारोबार भी बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। तो काजी ने कहा, तुम्हारे पास 30 दिन का टाइम है, 30 डे, या तो पैसे का इंतज़ाम करो नहीं तो जेल जाओ। अब वो कर्जदार शख्स घर आया। पैसे तो थे ही नहीं, लेकिन उसने एक हदीस पाक पढ़ी थी जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कितनी भी परेशानी हो, किसी भी तरह की परेशानी हो, मुझ पे कसरत से दुरूद भेजो, क्योंकि दुरूद शरीफ परेशानी को दूर करती है। अब उस कर्जदार आदमी ने सोचा, कुछ और तो है नहीं, अब मैं दुरूद पाक पढ़ना शुरू करता हूँ। सुबह से लेकर शाम तक वो दुरूद पाक पढ़ने लगा। लगभग 27 दिन गुजर गए। ओनली 3 days लेफ्ट। 27 दिन गुजर चुके थे दरूद पढ़ते पढ़ते। मगर जब 28वीं रात आई तो आंखें तो बंद हुई, मगर ख्वाब में एक आवाज़ आई, घबराओ नहीं, तुम्हारा कर्जा अता कर दिया जाएगा। सुबह उठा, दुरूद पाक पढ़ रहा था और सोच रहा था, आवाज़ से तो मसला हल नहीं होगा, पैगाम क्या है उसे समझ रहा था। अब 29वीं रात आई, मगर अब आंखें तो बंद हुई, मगर किस्मत जाग पड़ी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ़ लाए और फरमाया, घबराओ नहीं, अली बिन ईसा वज़ीर के पास जाओ, वो तुम्हारा कर्जा अता कर देगा। अब ये कर्जदार शख्स सुबह उठता है, बड़ा ही फ्रेश होता है, सोचता है अब तो काम हो गया। लेकिन फिर जहन में एक सवाल आता है कि अली बिन ईसा के पास जाऊंगा तो सबूत क्या है, मैं उसको जाकर क्या कहूँगा कि मेरा कर्जा अता कर दो, मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है। तो वो कहेगा कि क्या सबूत है, तब मैं क्या कहूँगा। अब पूरा दिन गुजर गया। 30वीं रात आई। अब इस रात फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ़ लाए और फरमाया, अली बिन ईसा वज़ीर के पास जाओ और वो तुम्हारा कर्ज अता कर देगा। तो उस कर्जदार शख्स ने कहा, हुजूर चला तो जाऊंगा, लेकिन अगर उन्होंने कोई सबूत मांगा तो मैं क्या कहूँगा। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमाल का इरशाद फरमाया कि अली बिन ईसा से कहना कि तुम रोज़ाना फजर की नमाज के बाद 5000 बार दुरूद पाक पढ़ते हो, और ये राज सिर्फ और सिर्फ तुम जानते हो और तुम्हारा रब जानता है। अब कर्जदार शख्स सुबह उठा और आज अदालत में जाने का दिन था, और अदालत में जाने से पहले वजीर के दरबार में गया। उसे ये डर था कि अगर पैसे न लौटाए तो सज़ा हो सकती है। जब वजीर के दरबार में गया तो वजीर अपने मुशीरों के साथ बैठे थे। उस कर्जदार शख्स ने कहा कि मुझे आपसे कुछ बात करनी है। तो वजीर ने बोला, कहो क्या बात करनी है। मैं आपके लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लाया हूँ, उस कर्जदार शख्स ने कहा। तो उस वजीर ने कहा, कहो क्या पैगाम लाए हो। तो उसने कहा कि मैं 3000 दिनार का कर्जदार हूँ और मेरे आका ने मुझे ख्वाब में बशारत दी है कि मैं आपसे कहूँ कि आप मेरा कर्जा अता कर दीजिए। अली बिन ईसा ने कहा, कोई सबूत है, कोई दलील भी है, मैं कैसे मान लूँ कि तुम्हें प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है। तो उस कर्जदार शख्स ने कहा, मैं खाली हाथ नहीं आया हूँ, मेरे आका ने मुझे दलील भी अता फरमाई है।
وہ یہ ہے کہ آپ روزانہ فجر کی نماز کے بعد 5000 مرتبہ درود پڑھتے ہیں، اور یہ بات صرف اور صرف آپ جانتے ہیں اور آپ کا رب جانتا ہے۔ اوہو، وزیر یہ سن کر جھوم اٹھا۔ وہ کہتا ہے مرحبا مرحبا یا رسول اللہ، میرے آقا نے میری درود قبول فرما لی۔ اب یہ وزیر اپنی سیٹ سے اٹھتا ہے، اپنے کمرے میں جاتا ہے اور واپس آ کر اس قرضدار شخص کے ہاتھ میں 3000 دینار رکھ کر کہتا ہے، پہلے یہ 3000 نبی کے حکم سے میں آپ کو پیش کرتا ہوں، اور یہ 3000 دینار اس لیے ہیں کیونکہ آپ اتنی اچھی خبر لے کے آئے میرے گھر پہ، اور ایسا کیجئے 3000 دینار اور رکھ لیجئے اپنے بچوں کے لیے، کوئی چھوٹا موٹا کام شروع کر لیجئے گا، اور یہ وعدہ کرتے جائیے کہ آپ کو زندگی میں کبھی بھی کوئی کام پڑے گا، میں آپ کا بھائی، آپ میرے پاس آئیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ وہ مخروص جو ایک رات پہلے 3000 دینار کا قرض دار ہو گیا تھا، اس کے دماغ میں بیک آف مائنڈ یہ بھی چل رہا تھا کہ کل مجھے جیل نہ جانا پڑے، لیکن آج اس کے پاس 9000 دینار ہیں۔ وہ جھومتا ہوا عدالت میں پہنچا۔ عدالت میں ایوری بڈی ایکسپیکٹنگ اوور دیئر کہ آج تو اسے یہی کہنا ہے کہ میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں، مجھے جیل میں ڈال دیں، مگر اس قرضدار نے آ کر 3000 دینار قاضی کے سامنے رکھ دیے۔ تو قاضی نے کہا، تمہارے پاس تو پیسے نہیں تھے، تم تو کہتے کہ تمہارا کاروبار ہی نہیں ہے، تو یہ پیسے کہاں سے آئے؟ سبحان اللہ۔ اب اس قرضدار نے زبان سے یہ کہا کہ یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ میری اتنی اوقات نہیں۔ اب اس نے پورا واقعہ سنایا۔ اب یہ سن کر وہ جج بھی اپنی کرسی سے اٹھ گیا اور اپنے چیمبر میں گیا اور 3000 دینار لا کر اس آدمی کے ہاتھ میں دے دیے اور بولے، سارا ثواب علی بن عیسیٰ کیسے لے جائیں، میں بھی تو عاشق رسول ہوں، تمہارا قرضہ میں عطا کرتا ہوں۔ اچھا، اب جس نے یہ قرضہ دیا تھا وہ یہ سب سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ وہ کہتا ہے، جج صاحب رکیے، تھوڑا رکیے، میں بھی عاشق رسول ہوں، تھوڑا بہت ثواب بھی مجھے لینے دیجیے، لائیے ایک کاغذ قلم لائیے، میں اس کا قرضہ معاف کرتا ہوں۔ اب وہ شخص جج کے پیسے واپس کرنے لگتا ہے کہ لیجیے جج صاحب آپ کے پیسے، اب تو میرا قرضہ معاف ہو چکا ہے، تو آپ کے پیسے میرے لیے کسی کام کے نہیں ہیں۔ لیکن جج نے کہا کہ جو پیسے میں نے اللہ کے رسول کی محبت میں نکال دیے وہ میں واپس نہیں لوں گا۔ دوستو، جو آدمی ایک دن پہلے قرض دار تھا، اب وہی آدمی 12000 دینار کا مالک ہو چکا ہے۔ سبحان اللہ۔ شاعر نے کیا خوب لکھا ہے، دکھوں نے تم کو جو گھیرا تو درود پڑھو، دکھوں نے جو تم کو جو گھیرا تو درود پڑھو، جو حاضری کی تمنا ہو تو درود پڑھو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دوستو، آج ہم بہت ساری پرابلم، بیماری، قرض وغیرہ میں بہت ہی زیادہ گر گئے ہیں، اس لیے اس کا حل صرف اور صرف درود پاک ہے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ ہر درد کی دوا ہے صلی اللہ علیہ محمد۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ناظرین گرامی، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کرنا بالکل نہ بھولیں، ساتھ ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشن پر کلک کر لیں تاکہ آنے والے وقت کی ساری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہیں۔